नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हमारे पास दो खबरें हैं और ये दोनों खबरें पाकिस्तान के हवाले से खासी अहम हैं और बहुत डिस्कस भी हो रही हैं। ये दो खबरें ना सिर्फ मुल्की सतह पर बल्कि आलमी सतह पर भी डिस्कस हुई हैं। आज का हमारा जो प्रोग्राम है इसमें हम आपको वजीर आजम इमरान खान का एक वीडियो क्लिप दिखाएंगे जिसका ताल्लुक मौजूदा सूरत हाल से है। ये वजीर आजम ऑफिस में होने वाली एक खास किस्म की ब्रीफिंग थी और इस ब्रीफिंग में सवाल जवाब का सेशन भी शामिल था। इस ब्रीफिंग में वजीर आजम जो अनाउंस करने जा रहे थे, यानी जो ऐलान करने जा रहे थे, उस ऐलान से पहले ही कुछ हलकों ने इस हवाले से बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर करना शुरू कर दिए थे, बल्कि ये कहा जा सकता है कि उन्होंने इस ऐलान से पहले कुछ इल्ज़ामात भी लगाना शुरू कर दिए थे। ये जो ब्रीफिंग थी, इस ब्रीफिंग में मुझ समेत 5 सीनियर सहाफ़ियों को बुलाया गया था। इस ब्रीफिंग में वजीर आजम से कुछ खट्टे मीठे सवालात भी हुए और वजीर आजम इमरान खान ने उन तमाम सवालात के तफसीली जवाबात भी दिए। मैंने इस ब्रीफिंग में वजीर आजम इमरान खान से क्या सवालात किए और उन्होंने मेरे सवालात के क्या जवाबात दिए, पहले आपको वो जवाबात दिखाते हैं और आगे चलकर आपको इसी मामले के मुतल्लिक 2 अहम खबरों से भी आगाह करेंगे। पहले आपको वजीर आजम की वीडियो दिखाते हैं और जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ताज़ा तरीन जो मालूमात हैं वो बर वक्त मिलती रहें। अब आप वजीर आजम की ये वीडियो देखिए और फिर इससे जुड़ी 2 अहम खबरों पर बात करते हैं। वो लोग जिन्होंने इस मुल्क से अरबों खरबों रुपए कमाए हैं, जायज़ या नाजायज़, और बाय द वे ये आपका बड़ा फेवरेट सब्जेक्ट भी है, तो उन पर 6 महीने के लिए एक मुनासिब शरह से कोरोना टैक्स लगाया जाए और फिर उस टैक्स से जो आपके पिसे हुए तबके हैं उनको रिलीफ दिया जाए। इसके अलावा अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब ने कुछ इस तरह के इशारे दिए हैं कि जो आपका रिलीफ पैकेज है उसके ऊपर कुछ बड़े टाइकून्स जो हैं, बिजनेस टाइकून्स, उसमें से वो भी हिस्सा लेने के लिए तिलमिला रहे हैं। और चौथा, ये जो आपने अभी रिलीफ पैकेज का ऐलान किया है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए, तो क्या कोई ऐसा मैकेनिज्म भी आप बनाएंगे कि जो रिलीफ मिल रहा है इंडस्ट्री को वो इस तरह से ट्रांसलेट हो कि वो लेबर को भी फायदा हो, एक्चुअली वो लेबर को भी फायदा हो, सिर्फ ये है कि वो ऊपर फायदा ना हो। 3-4 आपने सवाल पूछे, मैं एक चीज पहले कह दूं, मैंने ये जो अपना फंड अनाउंस किया है, कोरोना रिलीफ फंड, इसकी सिर्फ मैं आपको तफसील बता दूं क्योंकि लोगों को समझ आ जाए कि ये फंड से हमने करना क्या है। इस फंड से अब तक 10 मिलियन लोग SMS कर बैठे हैं और इससे हम अपना नादरा का डेटाबेस है उससे चेक करते हैं, उसमें से तकरीबन 8 लाख या 10 लाख लोगों को उसमें से निकाल दिया गया, क्योंकि जब डेटाबेस चेक करते हैं तो उसमें आ जाता है किसी की गाड़ी है या कोई फॉरेन ट्रैवल है तो उनको हम फिर निकाल देते हैं। ये सिर्फ उन लोगों के लिए जो सबसे कमजोर तबका पाकिस्तान का। तो अब तक 40 लाख लोगों को प्रोसेस कर लिया, उनको 3-4 दिन में चेक मिलने शुरू हो जाएंगे। इसका मकसद सिर्फ ये एक सबसे कमजोर तबके तक पहुंचना है। ये और भी आ रहे हैं, हर रोज SMS से नए लोग आ रहे हैं, प्रोसेस हो रहे हैं। हम क्यों ये फंड इकट्ठा कर रहे हैं? क्योंकि हमारे ख्याल में हमने ये 150 अरब दिया है, शायद इससे और भी पूरी कोशिश करेंगे ज्यादा देने का, लेकिन ये फंड काफी नहीं रहेगा। तो जो भी लोगों का पैसा आ रहा है वो ये फंड में आ रहा है, क्योंकि जब भी हमें जरूरत पड़ेगी हमने लोगों को भी पैसा पहुंचाना है, हो सकता है इस फंड से कि लोगों को खाने पीने की चीजें पहुंचानी हो। और ये बड़ा, इसका कोई आपकी पॉलिटिकल एफिलिएशन का कोई से ताल्लुक नहीं होगा। जो भी अप्लाई करेगा उसको प्रोसेस करेंगे, उनका पूरा डेटाबेस आ जाएगा। जिधर वहां से क्लैरिटी नहीं होती तो वहां जो एक डिस्ट्रिक्ट में डिप्टी कमिश्नर्स हैं उनके साथ अपने जो हम कोरोना रिलीफ टाइगर्स हैं, वॉलंटियर फोर्स, उनको कहेंगे कि पूरी जाके इन्वेस्टिगेट करे महल्ले तक। जो मुस्तहिक लोग हैं, मतलब ये है कि पहले तो पैसा उधर जाए। और साथ साथ ये कंस्ट्रक्शन इसलिए शुरू कर रहे हैं, और देहात में तो चल रहा है हमारा जो भी कटाई का सीजन है गंदम की, तो उधर भी उनको ताकि रोजगार भी मिलता रहे और शहरों में भी ये कंस्ट्रक्शन से मिलता रहे।
یہ یاد رکھیں چیلنج بہت بڑا ہے. یہ کوئی اس میں کسی کو شک نہ ہو کہ کسی کے پاس سارے جواب ہیں. ہم امریکہ نے, میں لوگوں کو صرف یہ سمجھاتا ہوں کہ آپ کو پتہ چلے کہ جو 30 کروڑ کا ملک ہے امریکہ, ان کا جو وہ ریلیف پیکج انہوں نے دیا ہے وہ تقریباً 200 ارب ڈالر ہے, 2000 ارب ڈالر. امریکہ کا پیکج 2000 ارب ڈالر ہے. باقی سارے ملکوں نے, کسی نے 500 ارب, کسی نے 400 ارب ڈالر دیا, ہمارا صرف 8 ارب ڈالر ہے. سو اس کو سپلیمنٹ کرنے کے لیے ہمیں یہ چیزیں کرنی پڑ رہی ہیں. جی, آپ نے وزیر اعظم عمران خان سے میرے سوالات اور ان کے جوابات سنے, اور اب آپ کو اس معاملے سے جڑی دو اہم خبروں سے آگاہ کرتے ہیں. ان دونوں خبروں کا تعلق موجودہ صورتحال سے ہے. ان میں پہلی خبر تو یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے جب اس تعمیراتی پیکج کا اعلان کیا تو اس وقت اپوزیشن کی جانب سے اس پر بڑی تنقید کی گئی تھی. اس قسم کے سوالات بھی اٹھائے گئے تھے کہ اس پیکج سے تو کالا دھن سفید کرنے کا موقع دیا جا رہا ہے, اور یہ جو پیکج لایا جا رہا ہے, اس پیکج کو لانے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ مخصوص لوگوں کو فائدہ دیا جائے. اس حوالے سے اس وقت جو اطلاعات آ رہی تھیں اور جو افواہیں پھیلائی جا رہی تھیں, میں نے بھی اسی سلسلے میں وزیر اعظم سے سوالات کیے تھے. اب اس کے بعد کیا ہوا؟ پہلے تو آپ کو یہ بتائیں کہ پاکستان کی جو معیشت ہے, اس میں تعمیراتی شعبہ زراعت کے شعبے کے بعد سب سے بڑا شعبہ ہے, اور معیشت میں اس کا جو حصہ ہے وہ 12 سے 13% ہے. اور یہ جو تعمیراتی صنعت ہے یہ اپنے ساتھ 70 چھوٹی بڑی صنعتوں کو بھی چلاتی ہے, اور اس سے لاکھوں لوگوں کو روزگار کے مواقع ملتے ہیں. اب ہوا یہ کہ 2019 سے 2021 میں اس پیکج کے اعلان تک کل 120 تعمیراتی کمپنیاں رجسٹر ہوئی تھیں, یعنی 2 سال میں 119. اس کے بعد جب اس پیکج کا اعلان کیا گیا تو چند ماہ میں مزید 121 تعمیراتی کمپنیاں رجسٹر ہو گئیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ 90% کیپٹل سرج, جی 90% تک, اور یہ ایک بہت بڑی کامیابی تھی. اور اب تعمیراتی انڈسٹری نے یہ درخواست کی ہے وزیر اعظم عمران خان سے کہ اس پیکج کی جو مدت ہے اس مدت کو بڑھایا جائے. اور اب آتے ہیں دوسری خبر کی جانب. تو معاملہ یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کا جو ویڈیو کلپ آپ نے دیکھا, اسی ویڈیو کلپ میں انہوں نے کرونا کے خلاف جو حکومت کی حکمت عملی تھی اور اس دوران سب سے زیادہ متاثر ہونے والا جو نچلا طبقہ ہے اس کو ریلیف دینے کی حکمت عملی بتائی تھی. اب اس حوالے سے دو ایسی خبریں آئی ہیں جو پاکستانیوں کے لیے بہت ہی خوشگوار قسم کی حیرت لائی ہیں. ان میں سے ایک خبر تو ثانیہ نشتر کے متعلق ہے. ثانیہ نشتر وزیر اعظم کا جو احساس پروگرام ہے اس کی سربراہ ہیں, اور انہوں نے کرونا کے دوران نچلے طبقے تک ریلیف پہنچانے کے لیے بہت کام کیا تھا. ثانیہ نشتر نے کئی مرتبہ بھیس بدل کر, اور کئی مرتبہ ایسا بھی ہوا کہ وہ برقع پہن کر احساس سینٹر گئیں تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ جو نادار خواتین ہیں ان کو جو ریلیف کی رقم ہے وہ بآسانی مل رہی ہے یا نہیں مل رہی. اس وقت کئی حلقوں نے ثانیہ نشتر کو تنقید کا بھی نشانہ بنایا تھا کہ یہ برقع پہن کر احساس سینٹر پر جو ہیں وہ پولیس کی طرح چھاپے کیوں مار رہی ہیں. لیکن اب اس پورے معاملے پر کیا بڑی عالمی پیش رفت ہوئی ہے. آپ کو آگاہ کریں کہ ثانیہ نشتر کو BBC جیسے عالمی ادارے نے سال 2020 میں دنیا بھر میں متاثر کن اور با اثر خواتین کی فہرست میں شامل کیا ہے, اور یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے. اس حوالے سے دوسری اور اس سے بھی بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستان نے کرونا کے خلاف جو حکمت عملی اپنائی اسے عالمی سطح پر اب باضابطہ طور پر سراہا گیا ہے, اور ورلڈ اکنامک فورم جیسے معتبر جو عالمی ادارہ ہے اس نے یہ اعلان کیا کہ 25 نومبر کو پاکستان ڈے کے طور پر منایا جائے گا. یعنی اس دن کو کرونا کا پھیلاؤ روکنے کے حوالے سے
پاکستان کی کامیاب حکمت عملی کے طور پر منایا جائے گا اور دنیا کو بتایا جائے گا کہ پاکستان نے کیسے نہ صرف کورونا کا پھیلاؤ روکا بلکہ اس دوران نچلا جو طبقہ ہے اس کو بھی ریلیف دیا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔